अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामाईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ 12 रबीउल अव्वल तक का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत है। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज का जो वजीफा मैं आपको बताने जा रही हूँ, इस वजीफे को आपने कब से करना स्टार्ट कर देना है। जब भी आपको ये वजीफा मिलता है उसी टाइम से, उसी दिन से आपने इस अमल को, इस वजीफे को शुरू कर देना है और 12 रबीउल अव्वल तक आपने इस अमल को, इस वजीफे को मुसलसल करते रहना है। बहुत ही आसान अमल है, बहुत ही मुजर्रिब अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। वजीफा बताने से पहले तो मैं अपने तमाम व्यूअर्स को रबीउल अव्वल के मुबारक महीने की मुबारकबाद पेश करती हूँ और दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों पर आइंदा साल भी इस मुबारक महीने का साया फगन रखे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक दे और हम सब मुसलमानों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पक्का और सच्चा आशिक रसूल बनाए, आमीन। जैसा कि आप सबको पता है कि माह रमजानुल मुबारक के महीने में अल्लाह पाक ने कुरान मजीद नाजिल फरमाया और माह रबीउल अव्वल के महीने में साहिब कुरान तशरीफ लाए। इस महीने की भी बहुत ज्यादा फजीलत है और ये महीना भी बरकतों और रहमतों वाला है। आज मैं इसी के हवाले से आपको एक वजीफा बताने जा रही हूँ। अगर आप आज से ही इस अमल को, इस वजीफे को शुरू कर लेते हैं और 12 रबीउल अव्वल तक इस वजीफे को आप मुसलसल करते हैं जो मैं अब आपको बताने लगी हूँ, तो इस अमल के करने से यकीन करें आपके तमाम मुश्किल काम आसान हो जाएंगे। बहुत ही छोटा सा अमल है जो मैं आपको बताने लगी हूँ। अगर आप पूरे यकीन और दिल लगी से इस वजीफे को 12 रबीउल अव्वल तक पढ़ते रहेंगे तो इंशाअल्लाह इस अमल के करने से आपकी हर नेक दिली ख्वाहिश पूरी होगी। अगर आपकी आज तक कोई बात या कोई दुआ कबूल नहीं हो रही, कोई बात पूरी नहीं हो रही, कोई मकसद में आपको कामयाबी नहीं हो रही, तो आप इस अमल को लाजम करें। इस अमल के करने से आपकी हर हाजत पूरी होगी, रिज़्क में इजाफा होगा, दौलत की कमी खत्म होगी, रिश्तों की रुकावट खत्म होगी, कारोबार की बंदिश खत्म होगी। यानी किसी किस्म का भी आपका मसला है, परेशानी है, तो उससे आपको निजात मिलेगी। वो मसला जो है आपका हल हो जाएगा। जो लोग इन तमाम मसाइल में मुब्तला हैं तो वो लोग आज से ही इस अमल को, इस वजीफे को करना शुरू कर दें और 12 रबीउल अव्वल तक इस अमल को, इस वजीफे को मुसलसल करते रहें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इतनी बरकत फरमा देंगे कि आपको अपने हर काम में, हर मकसद में कामयाबी मिल जाएगी। जब भी आपको ये वजीफा मिले उसी दिन से आपने इस वजीफे को करना शुरू कर देना है। हत्ता कि अगर 12 रबीउल अव्वल आने में एक ही दिन क्यों ना रह जाए तब भी आपने इस अमल को लाजम करना है। इस तरह के मौके जिंदगी में बार बार नहीं आते। हो सकता है कि हमारी हयाते जिंदगी में ये मौका फिर ना आए, तो आप सबसे गुजारिश है कि इस अजीम वक्त की कदर करें और इस वजीफे को लाजम करें। अपनी जिंदगी के 7 से 8 मिनट जो है वो आप इस वजीफे को दे दें और इस वजीफे से फायदे उठाएं और इस अमल को खुद भी करें, दूसरों के साथ शेयर भी करें ताकि तमाम लोग इस वजीफे से मुस्तफीद हों। जो बेबस हैं, लाचार हैं, मायूस हैं, नाउमीद हैं, उन तक भी इस अमल को पहुंचा दें ताकि उन्हें भी फायदा हासिल हो और आपको और मुझे सवाब मिलता रहे। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें कि आपने इस अमल को करना किस तरीके से है। जब भी आपको ये वजीफा मिले उसी दिन से, बल्कि उसी वक्त से आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना शुरू कर देना है और 12 रबीउल अव्वल तक इस वजीफे को मुसलसल करते रहना है। करना आपने ये है कि आपने अल्लाह के नामों का विर्द करना है। अल्लाह के ये नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह, या रहमानो, या रहीमो, या हनानो,
یا منانو یا دیانو یا سبحانو. آپ نے ان تمام اسماء اعظم کو روزانہ دن میں کسی بھی ٹائم یا کسی بھی وقت 33 مرتبہ پڑھنا ہے. 33 ٹائمز آپ نے ان اسماء اعظم کا ورد کرنا ہے. آپ نے ان اسماء اعظم کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور اسی ترتیب سے اسی طریقہ کار سے آپ نے 33 مرتبہ ان اسماء اعظم کو پڑھنا ہے. اول آخر آپ نے 3 مرتبہ 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. جتنی آپ ہمت رکھتے ہیں استطاعت رکھتے ہیں اتنی مرتبہ آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں. اللہ کے ناموں کو اکٹھا آپ نے اس طرح پڑھنا ہے جس طرح میں اب آپ کو بتانے لگی ہوں. توجہ سے سن لیں اور نوٹ بھی فرما لیں. یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو یا حنانو یا منانو یا دیانو یا سبحانو. آپ نے ان تمام ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے. یہ ایک مرتبہ ہو گیا. یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو یا حنانو یا منانو یا دیانو یا سبحانو. یہ 2 مرتبہ ہو گیا. اسی ترتیب سے آپ نے 33 مرتبہ ان اسماء اعظم کا ورد کرنا ہے. ان میں سے ایک اللہ کا ذاتی نام ہے اور دوسرے اللہ کے صفاتی نام ہیں. تو آپ نے اللہ کو جب اللہ کے ذاتی اور صفاتی ناموں سے یاد کر کے مانگنا ہے تو اسی خوشی پر اللہ نے آپ کو عطا کر دینا ہے. نبی کا صدقہ دے کر اللہ سے مانگے, اللہ پاک آپ کو ہر وہ چیز سے نوازے گا جس کی آپ کو ضرورت ہے. اس عمل کو آپ نے مسلسل 12 ربیع الاول تک کرتے رہنا ہے. وظیفہ کرنے کے بعد آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے. رو رو کر گڑ گڑا کر آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ اگر اللہ سے لاکھوں مانگیں گے تو کروڑوں ملیں گے. اگر آپ اللہ سے ہزاروں کے حساب سے مانگیں گے تو اللہ آپ کو لاکھوں کے حساب سے عطا کرے گا. صرف 12 ربیع الاول تک آپ نے اس وظیفے کو لازم کرنا ہے. بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے, آسان سا عمل ہے. اب یہاں مسئلہ آ جاتا ہے خواتین کے خاص ایام کا. تو خواتین اپنے خاص ایام میں بھی اس عمل کو, اس وظیفے کو کر سکتی ہیں. چلتے پھرتے آپ نے اللہ کے ناموں کا ورد کرنا ہے. جن لوگوں کو زبانی نہیں آتا وہ نوٹ فرما لیں اور اس پیج کو اپنے پاس رکھ لیں. جب وظیفہ کریں تو چلتے پھرتے آپ نے اس عمل کو, اس وظیفے کو جب کرنا ہے تو پیج کو آپ نے سامنے رکھ لینا ہے. اللہ کے ناموں کا وظیفہ ہے اور 33 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. بہت ہی آسان عمل ہے, چھوٹا سا عمل ہے, کارآمد عمل ہے, پاورفل اور مجرب ہے. تو آپ اس عمل کو لازم کریں. انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ کے تمام مسائل بھی حل ہوں گے, ہر پریشانی ختم ہوگی, رزق میں اضافہ ہوگا اور آپ دولت مند ہوں گے. رزق کی آپ کے گھر میں کبھی کمی نہیں آئے گی. غربت, تنگ دستی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی. تو آپ اس عمل کو خود بھی کریں, اپنے عزیزوں کو اور فیملی ممبرز, فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں. آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے. تو یہ تھی ماہ ربیع الاول میں اللہ کے ناموں کا ورد کرنے کی فضیلت و برکات, وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی. اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں, ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے. اس کے علاوہ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ مجھے فیس بک پیج اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں. وہاں بھی آپ کی رہنمائی کے لیے بہت ہی اچھی باتیں اور احادیث نبوی کے متعلق آپ کو معلومات ملیں گی. اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے, پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے, صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے. آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.